अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपकी खिदमत में फिर एक नई ट्रिक के साथ हाजिर हुए हैं। आज की जो ट्रिक है वो condizioni di sicurezza से मुतल्लिका है। condizioni di sicurezza यानी कि एहतियाती तदाबीर, एहतियाती हालात। स्केदे में जो condizioni di sicurezza से मुतल्लिक सवालात की तादाद है वो 7 है और सातों के साथ सवाल sempre vero होते हैं। कंडीज़ियों दी सिकुरेज़ा का मतलब जो है मुख्तलिफ ज़बानों में इंग्लिश में आपके सामने है जिसे सेफ्टी कंडीशंस कहते हैं, उर्दू में हिफाजत के हालात, हिंदी में और अरबिक में आपके सामने मुलाजा हैं। अब हम आगे देखते हैं कंडीज़ियों दी सिकुरेज़ा से मुतल्लिका जो 7 सवाल हैं वो कौन कौन से हैं। सबसे पहला सवाल जो है वो है इल सोनो। सोनो यानी कि जो सीटी का जो साउंड होता है, सोनो किसी भी साउंड को कहते हैं। इल suono prolungato del fischietto da parte dell'agente preposto al traffico significa che tutti i veicoli si devono arrestare in condizioni di sicurezza। ये सवाल आपका वेरो है। इस सवाल का मतलब क्या है? इस सवाल का मतलब है कि कहते हैं कि जो ट्रैफिक एजेंट जो सीटी बजाता है, जो सीटी ट्रैफिक एजेंट बजाता है, उस सीटी का मतलब ट्रैफिक के लिए होता है कि आप तमाम गाड़ियां कंडीज़ियों दी सिकुरेज़ा में यानी कि एहतियाती हालात में एहतियाती तदाबीर के साथ रुक जाएं। अब तो ये सवाल आपका वेरो है। इसके बाद जो दूसरा सवाल है वो है इल conducente, जो ड्राइवर है, deve sempre essere in grado di arrestare il veicolo in condizioni di sicurezza। जो ड्राइवर है deve sempre, उसे हमेशा essere in grado, इस हालत में होना चाहिए, di arrestare, रोकने के लिए, il veicolo, गाड़ी को, in condizioni di sicurezza, एहतियाती हालात में, गाड़ी को एहतियात के साथ रोकने की हालत में होना चाहिए। तो ये सवाल भी आपका वेरो है क्योंकि ये सवाल कहता है कि ड्राइवर को हमेशा इस हालत में होना चाहिए कि वो एहतियात के साथ किसी भी हाल, किसी भी किस्म के पेरिकोलो की सूरत में अपनी गाड़ी को एहतियात के साथ रोक ले ताकि ना ही किसी किस्म का भी इंसिडेंटे प्रोवोका ना हो, यानी कि इंसोमा जो conducente है वो ब्रियाको नहीं होना चाहिए, उसकी फिजिकल कंडीशन बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। तो ये सवाल आपका वेरो है। इसके बाद सवाल है il conducente deve poter arrestare il veicolo nel campo di visibilità e in condizioni di sicurezza। ये सवाल भी आपका वेरो है। क्या कहता है? कहता है il conducente, जो ड्राइवर है, deve poter arrestare, उसे रुकना चाहिए, il veicolo, गाड़ी को रोकना चाहिए, nel campo di visibilità, आपके विजन की फील्ड के अंदर, आपकी नज़र की हदूद के अंदर रोक लेनी चाहिए गाड़ी को, इन condizioni di sicurezza, और इन condizioni di sicurezza मतलब हिफाजत के साथ गाड़ी को रोक लेना चाहिए। तो ये सवाल भी आपका वेरो है। मतलब इसका मतलब है, कहना ये चाह रहे हैं कि जो ड्राइवर है वो उसे अपनी काम्पो दी विजिबिलिटा देखते हुए, अपनी काम्पो दी विजिबिलिटा का ख्याल रखते हुए, मतलब अपनी नज़र की हदूद के अंदर अगर उसे कोई खतरा नज़र आ रहा है तो उसे अपनी गाड़ी को उस खतरे से पहले पहले इन condizioni di सिकुरेज़ा, हिफाजती तदाबीर के साथ गाड़ी को रोक लेना चाहिए। तो ये सवाल आपका वेरो है। उसके बाद सवाल नंबर 4 है जो कहते हैं il conducente, जो ड्राइवर है, कि intende sorpassare, जो sorpassare करना चाहता है, deve accertarsi, उसे इस बात का यकीन कर लेना चाहिए, तयन कर लेना चाहिए कि La larghezza della carreggiata, जो carreggiata की लार्गेजा है, consente la manovra, वो मनोवरा की इजाज़त देती है, इन condizioni di sicurezza, एहतियाती तदाबीर के साथ। यानी कि अगर कोई conducente सुरपासो करना चाहता हो तो उसको ये चीज़ देख लेनी चाहिए कि अगर तो carreggiata दोपिया कोर्सा का है, दोपिया कोर्सिया का है, तो उसके पास इनफ स्पाजियो मौजूद होगी। अगर करिजियाता दोपिया सेंसो का नहीं है, दोपिया कोर्सिया नहीं है उसमें, मतलब उनिको कोर्सिया वाहिद कोर्सिया है, तो उसे इस चीज़ का तयन करना चाहिए कि अगर वो सुरपासो कर रहा है तो आया वहाँ पे उसके सुरपासो करने के लिए जगह मौजूद है या नहीं है। ये सवाल आपका वेरो है। उसके बाद जो सवाल है आपका वो है लास्त्रिशा बियांका, सफेद लाइनें, दिस कॉन्टिन्यूआ। आप जैसे कि आप इस तस्वीर को देख रहे हैं, स्त्रिशा बियांका की बात की तो उसमें 3 किस्म की स्त्रिशा बियांका है। एक सबसे ऊपर
اور ایک سب سے نیچے اور ایک درمیان میں. یہ 3 striscia bianca ہیں اس میں، جس میں 2 جو ہے وہ کنٹینیو ہے اور ایک ڈسکنٹینیو ہے جو کہ درمیان میں ٹوٹی پوٹی ہے، جسے تراتیجیاتا بھی کہتے ہیں. تو اب یہاں پہ ڈسکنٹینیو کی بات کر رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ سینٹر والی لائن کی بات کر رہا ہے. اب کہتا ہے کہ ان فگورم کنسنتے انورسیونی دی مارچا، آپ کو انورسیونی دی مارچا کرنے کی اجازت دیتی ہے ان کنڈیزیونی دی سیکوریزا، احتیاط کے ساتھ. سے لا strada e a doppia senso، بالکل strada اگر doppia senso ہو تو آپ discontinua striscia discontinua کی صورت میں انورزیونی دی مارچا کر سکتے ہیں. تو یہ سوال آپ کا ویرو ہے. اگر جو ہے یہ ڈسکنٹینوا ہو، سینٹر میں چینترو لینا جو ہے اس کی ڈسکنٹینوا ہو، لیکن strada senso unico ہو تو اس میں انورسیونی دی مارچا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ سینسو دوپیو ہے. اس کا مطلب ہے 2 سمت میں گاڑیاں چل رہی ہیں، تو اس صورت میں آپ کو انورسیونی دی مارچا کرنے کی اجازت ہے. یہ سوال بھی آپ کا ویرو ہے. اس سے بعد کہتے ہیں جی نہیں سیمافوری یعنی کہ اشاروں پہ ان فیگورا جو کہ تصویر میں ہیں. لفرچ جالے فیسے، یہ والے فرچ جالے فیسے جو ہیں اچیزے جب وہ چلتے ہیں اندیکانو ظاہر کرتے ہیں دی لیبرارے انکروچو qualora stato già impianato o di arrestarsi in condizioni di sicurezza. یہ سوال بھی آپ کا ویرو ہے، کیونکہ یہ جو ہے جالو ڈسکو جالو ہو یا فریچے جالو ہوں، ان کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اگر وہ چل گئے ہیں، چل رہے ہیں، آن ہیں، تو فریچے جالو پہ یا ڈسکو جالو پہ جو کوئی بھی جس نے بھی انکروچو امپینیا کر رکھا ہے وہ اپنا انکروچو کو سوبیتو لیبرارے کرے، تاکہ ان قریب جو آپ کا استرادہ ہوگا اس کے اوپر جو ٹریفک کا فلو ہوگا اسے بند کیا جائے گا، تاکہ دوسری استرادے سے گاڑیاں آگے گزر سکیں. تو اسی لیے یہ سوال آپ کا ویرو ہے. اس کے بعد ہے انcontrando il semaforo in figura، جیسے ہی یہ سیمافورو جو آپ کے اس تصویر میں موجود ہے یہ آپ کے سامنے آتا ہے. ایک consentito il passaggio، آپ کو پاساجو کی اجازت دیتا ہے. quando si accende la luce gialla fissa، جب لوچے جالا فیسا چل رہی ہو. سولو، صرف اور صرف اس صورت میں سے non ci si può arrestare in condizioni di sicurezza prima dell'incrocio، اگر آپ احتیاط کے ساتھ پریما دل انکروچو، آپ احتیاط کے ساتھ گاڑی کو نہیں روک سکتے، تو اس صورت میں آپ کو یہ گزرنے کی اجازت دیتا ہے. تو یہ سوال بھی آپ کا ویرو ہے، کیونکہ لوچے جالا فیسا کے 2 مطلب ہوتے ہیں. ایک مطلب ان میں سے یہ ہے کہ اگر آپ انکروچو پہ موجود ہیں جا امپیناتو، اگر آپ انکروچو کو امپینا کر چکے ہیں تو آپ اس صورت میں رک نہیں سکتے، کنڈیزیونی دی سیکوریزا کا خیال کرتے ہوئے آپ وہاں سے گزر جائیں. اور دوسرا یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر آپ انکروچے سے دور ہیں اور آپ گاڑی کو احتیاط کے ساتھ ان کنڈیزیونی دی سیکوریزا روک سکتے ہیں، تو آپ لینیا ٹراسورسالے سے پہلے رک جائیں. کیونکہ اگر آپ ان کنڈیزیونی دی سیکوریزا میں اپنی گاڑی کو روک نہیں سکتے تو آپ کو کہا جاتا ہے اس لوچے جالا فیسا کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ گزر سکتے ہیں، آپ کو گزرنے کی اجازت ہے. کنڈیزیونی دی سیکوریزا میٹر کرتی ہے. یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. مزید اس طرح کی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے. ہمارے چینل ٹیوب پتینتے کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.